वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूँ आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज ऑब्वियसली बात करेंगे जो गुज़िश्ता रोज़ बाई इलेक्शंस हुए। बाई इलेक्शंस हम कह सकते हैं कि काफ़ी बड़ी तादाद में हुए। उसमें जो थे नेशनल असेंबली की भी सीट्स थी और प्रोविंशियल असेंबली की भी सीट्स थी। और इलेक्शंस में से तो यही लगता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने एक वाज़े बरतरी हासिल कर ली है। नून लीग ने जो कौमी असेंबली की 6 सीट्स थी उन सब पर जो है उनको कामयाबी हुई, और सूबाई असेंबली की भी जो सीट 7 थी उनमें से 6 पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने जीती हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक सूबाई असेंबली की सीट जो है वो जीत चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो उन्होंने वैसे तो बॉयकॉट ही किया इन इलेक्शंस का, मगर ऑब्वियसली 2 जो सीट्स थी नेशनल असेंबली की, एक लाहौर की और एक हरीपुर की, इन दोनों पे उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लिया। एक तरफ हमाद अज़हर साहब के जो रिश्तेदार थे वो कंटेस्ट कर रहे थे, और दूसरी तरफ उमर अयूब साहब की जो बेगम हैं वो इलेक्शन में हिस्सा ले रही थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोनों सीट्स तो हारी है, मगर उनका ये कहना है कि धांधली हुई दोनों सीट्स पे। ऑब्वियसली हुकूमत जो है इन इलेक्शन रिज़ल्ट्स को ये कह रही है कि उनके लिए एक बहुत बड़ी फतह है। मरियम नवाज़ साहिबा चीफ मिनिस्टर पंजाब, उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि ये इलेक्शन नहीं रेफरेंडम था, और ये साबित करता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ इतना अच्छा काम कर रही है कि अब उनको जो आवाम है वो वोट दे रही है। अब हरीपुर की जो सीट है उसको लोगों के ख्याल में एक अपसेट कहा जा सकता है, गालिबन इसलिए क्योंकि कोई ये उम्मीद नहीं रखता था कि लाहौर का जो इलेक्शन होगा उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इतनी हम कह सकते हैं स्पेस मिलेगी कि वो इलेक्शन को कुछ वहाँ परफॉर्मेंस भी दिखा सकें और जीत भी सकें। हरीपुर क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा है तो वहाँ ये लोगों का ख्याल था, हम कह सकते हैं जो देखने वाले भी थे, कि वहाँ खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का सूबे में ये हरीपुर आता है। हुकूमत, एडमिनिस्ट्रेशन, वो सब खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिपोर्ट करते हैं, तो यहाँ मुमकिन हो। मगर जहाँ भी जब सीट हारी गई तो इसको एक मेजर अपसेट कहा गया है। इन इलेक्शंस पर भी बात करेंगे जिनके बारे में ऑब्वियसली ये भी कहा जा रहा है कि वोटर टर्नआउट बहुत कम रहा है। बैरिस्टर गौहर साहब ने भी इसका जिक्र किया, और कुछ हम इसके बाद जिक्र करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने पिछले कुछ दिन इस्लामाबाद में गुजारे, यहाँ सहाफ़ियों से बात की, और आखिर में जो PMLN से इतनी बड़ी जीत के बाद भी यही बात सुनने को मिल रही है कि गुफ्तगू आपस में पॉलिटिकल पार्टीज़ को करनी चाहिए। इन इश्यूज़ पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है बैरिस्टर मलिक साहब, वज़ीर मुमलिकत बराए कानून व इंसाफ, और हमें ज्वाइन किया है शफीउल्लाह जान साहब ने, मावन खसूसी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। बैरिस्टर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी। सर, एक तरफ तो ऑब्वियसली इलेक्शंस पे भी बात होगी, बट पहले सर ये समझाएं कि आपकी हुकूमत इनको ये जैसे हम कह रहे हैं चीफ मिनिस्टर पंजाब का अगर जिक्र करें, शी इज़ कॉल्ड इट अ रेफरेंडम। क्यों आप लोगों को लग रहा है कि ये अभी तो मिड टर्म जिसको कहते हैं ना कि आधा वक्त भी नहीं आप लोगों का गुजरा, तो ये रेफरेंडम कैसे बन गया है, एंड व्हाट इज़ इट अ रेफरेंडम ऑन? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आरिफा साहबा बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, शी इज़ राइटली कॉल्ड दिस अ रेफरेंडम टू सर्टेन एक्सटेंट, मे बी परहैप्स अ मिनी वन सो टू स्पीक। उसकी वजह ये है कि पंजाब के कुछ हलके थे, आपने KP में देखा, और जो बॉर्डरिंग एरिया है डेरा गाजी खान के हवाले से अगर बात करें तो वो उसमें KP और बलूचिस्तान का भी काफ़ी थोड़ा एक नेक्सस आप कह सकती हैं उस हवाले से है, बिल्कुल उसकी रिफ्लेक्शन। मैं ये समझता हूँ इस तमाम तर मामले पे जो वज़ीर आला साहिबा ने बात की कि ये रेफरेंडम था, तो मैं समझता हूँ ये मिनी रेफरेंडम ही था। सूबे KP के हवाले से बात करें, पंजाब के अंदर बात करें, लोगों ने काम को वोट दिया है, लोगों ने काम को सराहा है। जो इक़दामात हुकूमत वक्त ने उठाए हैं, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के काम करने वाले इक़दामात हैं, उस चीज़ को सराहते हुए लोगों ने जो है वोट्स दिए हैं, और इसी हवाले से जो है द पब्लिक हैज़ स्पोकन। इसमें तो कोई दो राय नहीं होनी चाहिए कि आप उसको रेफरेंडम के हवाले से कहें कि ये कैसे हो गया। ये 18 महीने 19 महीने तो गुजर गए, तो अब जो कारकर्दगी है आप देख रही हैं कि पंजाब का तो बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह इन अ वेरी पॉजिटिव सेंस
وہ نقشہ ہی تبدیل ہوتا جا رہا ہے اور لوگوں نے رش کرتے ہوئے آپ کو گورننس پہ ووٹ ملا ہے. بالکل صحیح سر. شفیع اللہ جان صاحب کارکردگی کے اوپر. جی بالکل ٹھیک سر, ذرا وقت کم ہے اس لیے معاف کریے گا. I'm going to try and keep the question and answer short. شفیع اللہ جان صاحب, آپ نے بیرسٹر صاحب کی بات سنی سر, اور اگر ان کی ہم بات کو آگے بڑھائیں تو ہری پور میں جو آپ الیکشن ہارے تو پھر اس کا یہی مطلب ہے کہ لوگ آپ کے کام سے یا آپ کی حکومت سے خوش نہیں ہیں. تھینک یو سو مچ جی. سب سے پہلے آپ کا شکریہ. دیکھیں جو بیرسٹر صاحب نے باتیں کی تو اس کا بڑا سمپل سا جواب ہے کہ پنجاب میں تو نون لیگ نے ہی نون لیگ کو شکست دی ہے. وہاں پہ تو کوئی دوسری پارٹی تھی نہیں. وہاں نہ پاکستان تحریک انصاف کو پولیٹیکل سپیس دی گئی, یا جو ہماری چھوٹی جماعتیں تھی جو تحریک انصاف کی مائنڈ سیٹ کے مطابق کام کرتی ہیں, ان کو بھی انہوں نے موقع نہیں دیا. تو وہ ایک ڈکٹیٹر کی ایک فلم ہے جس میں وہ بھاگ رہا ہوتا ہے اور ایک فنیشنگ لائن کی طرف, تو وہ جو ساتھ بھاگ رہے ہوتے ہیں ان پہ فائرنگ کرتے ہیں. تو ان کی مثال اس فلم جیسی ہے. تو پنجاب میں تو ہری پور کا ہم کیسے نہیں تو پھر سر ہم ہری پور کے الیکشن کو کیسے سمجھیں؟ جی میں آ رہا ہوں. تو پنجاب میں تو مسلم لیگ نون نے ہی مسلم لیگ نون کو ہرایا ہے. اگر یہ اتنے پاپولر ہوتے یا اتنے انہیں کام کیے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کو یہ پولیٹیکل سپیس دیتے, گراؤنڈ لیول جو ہے وہ لیول فیلڈ دیتے ان کو. لیکن اگر آپ ہری پور کی بات کریں تو ہری پور میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ مل کے انہوں نے ایک جو دانلی کا پلان بنایا تھا, اس میں یہ کامیاب ہو گئے ہیں. اور جو انہوں نے آروز لگائے تھے ICP نے, تو انہی کے ذریعے یہ ساری جو مینیپولیشن ہوئی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا فارم 45 کے مطابق ہم 35,000 ہماری لیڈ ہے. گراؤنڈ پہ ہم الیکشن جیت چکے ہیں. فارم 45 کے مطابق ہم الیکشن جیت چکے ہیں. لیکن جب فارم 45 RO آفس جاتا ہے اور وہاں سر تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی اپنی صوبائی حکومت تھی, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن آپ کی تھی, مگر پھر بھی PMLN اور جو الیکشن کمیشن ہے انہوں نے الیکشن چرا لیا, یہ آپ کہہ رہے ہیں؟ لیکن RO تو ECP نے لگائے تھے. RO جو تھے وہ ECP کے نمائندے تھے. سر لیٹس ٹیک دس پوائنٹ ٹو بیرسٹر صاحب. یہ اگر آپ اجازت دیں سر تو یہ پوائنٹ میں بیرسٹر صاحب کے پاس لے کے جاتی ہوں. بیرسٹر صاحب, دھاندلی کا الزام ہمارا صاحب نے لاہور کے حوالے سے بھی یہی بات کی, اور شفیع جان صاحب جو ہیں اب وہ بات کر رہے ہیں, ہی سیئنگ the same thing about ہری پور. Very quickly sir. It is very unfortunate کہ جب ان کو اپنی ہار نظر آتی ہے تب یہ دھاندلی کا رونا شروع کر دیتے ہیں. معذرت کے ساتھ ایک مثال آپ کو دوں گا ویری کوئکلی. آپ کو نوشین صاحبہ کا الیکشن یاد ہوگا ڈسکا کا. اس وقت کس کی حکومت تھی پنجاب میں اور وفاق میں؟ اس وقت یہ بتائیں کہ کیا ان کی چوری ہم نے پکڑی نہیں؟ کیا جو اس ٹائم یہ کھلا ایک ریگنگ کر رہے تھے, انہوں نے دھند ڈلوا دی تھی اور پھر نتائج چینج کرنے کی کوشش کی تھی. دیٹس اے لائیو ایگزامپل فرام 2021. وہ تو آپ کے سامنے ہے. تو سر 2024 میں انہوں نے چوری نہیں پکڑی PTI نے؟ ویری کوئکلی دیکھیں نہیں, بالکل بھی نہیں. جو میڈیا کے اوپر جو بات کی جا رہی تھی, اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ تحمل سے کم از کم وہ جو میڈیا کی رپورٹنگ آپ کر رہے ہیں انفلیٹڈ نمبرز دکھا کے, مصدقہ جو رزلٹ ہے اس کو کم از کم دیکھنا چاہیے. اینڈ وی اسٹوڈ ود مصدقہ رزلٹ. مطلب رات کو بھی معذرت کے ساتھ مجھے یہ دیکھنا پڑا کہ جو میڈیا نے ہے پھر تھوڑی سی غیر ذمہ داری کا جو ہے مظاہرہ کیا اس حوالے سے کہ انہوں نے پہلے ہی 300-600 کچھ پولنگ سٹیشن ہے, 300 کچھ کا دکھا کے پتہ نہیں کتنی کو لیڈیں اپنی طرف سے دکھا دیں. آپ کم از کم جو سکرین جو DC کے دفتر کے باہر یا RO کے دفتر کے باہر لگی تھی اس پہ رزلٹ واضح طور پہ اپڈیٹ ہوتا رہا ہے, اور اس میں کوئی کسی سے کچھ چھپا نہیں سکتا تھا. جو ریزلٹس آ رہے تھے وہ اسی پہ تھے. اینڈ لاسٹلی if I could just add, پریزائڈنگ آفیسر جتنے بھی تھے, ہر حلقے کے پریزائڈنگ آفیسر وہ اسکول ٹیچرز ہوتے ہیں. ہر حلقے کے جو اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر ہوتے ہیں وہ اسکول ٹیچر ہوتے ہیں. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہری پور سے ہی یا اسکول ٹیچرز یا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے حکومت کے ادھر ہی ہوتے ہیں. جی میں آتی ہوں سر, میں آتی ہوں, آپ بات مکمل کر لینے دے بیرسٹر صاحب کو. جی بالکل, میں بس اتنی ہی میں نے بات کرنی تھی کہ اسسٹنٹ RO یہ بالکل نوٹیفیکیشن تو الیکشن کمیشن ہی کرتا ہے, لیکن ہوتے وہ اسی صوبے سے ہی ہیں. بالکل صحیح. جی شفیع اللہ جان صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جو پریزائڈنگ آفیسر کی بات کی, جو ٹیچرز کی بات کی بیرسٹر صاحب نے, تو میں آپ کو بڑا کلیئر بتاتا چلوں. جو فارم 45 ہے ہمارے پاس, اس پہ پریزائڈنگ آفیسر کی بھی سائن ہے, اس پہ ان کے پولنگ ایجنٹ کی بھی سائن ہے, اس پہ ہمارے پولنگ ایجنٹ کی بھی سائن ہے. جب وہ فارم 45 ہم RO آفس لے کے جاتے ہیں, جو پہلے RO آفس تھا وہ ڈگری کالج ہری پور تھا, اس کو چینج کر کے کلا بٹ لے کے گئے اور وہاں پہ RO آفس کے جو گراؤنڈ میں منتقل کیا گیا, اس گراؤنڈ میں خندقی کھودی گئی. جب ہم فارم
फॉर्म 45 वहां लेके गए जिस पे प्रिजाइडिंग अफसर के साइन है, तो वहां पे ऑलरेडी आरओ के पास पहले से फॉर्म 45 मौजूद थे। तो वो फॉर्म 45 जो हम लेके गए थे वो डैशबोर्ड में पंच नहीं कर रहे थे, वो अपने बनाए हुए फॉर्म 45 पंच कर रहे थे। और इसके एग्जांपल मैंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में सबूतों समेत इनके सामने रखी है। तो अंपायरों के साथ मिलाने का पुराना तरीका नून लीग का है। 8 फरवरी को जो इलेक्शन उन्होंने चुराया था उसको दोबारा बिल्कुल ठीक सर। आई नीड टू मूव फॉरवर्ड। अब आप इजाजत दें। अच्छा बैरिस्टर साहब, अब ये बताएं कि ये एक तरफ तो इलेक्शन की बहस है, ये हम जारी रखेंगे, मगर मुझे ये बताएं सर कि अब आपकी लोग कह रहे हैं कि आपको मिल गई है सिंपल मेजॉरिटी पार्लियामेंट में, अब आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ज़रूरत नहीं है, क्या इससे कोई आपके जो ताल्लुकात हैं उन पर फ़र्क पड़ेगा? और मैं ये इसलिए पूछ रही हूँ सर क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो हर वक्त आप लोगों पर तनकीद कर रही होती है और रोना भी रो रही होती है। देखिए, नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारी इत्तेहादी है और हमें उनकी ज़रूरत है। वेदर नंबर गेम्स जो अगर आप एनए की बात करें वो इवन कि बिल्कुल इन इलेक्शंस के बाद जो है वाज़े तौर पे अल्हम्दुलिल्लाह नंबर्स इंक्रीज़ हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, लेकिन ये सफ़र हमने इकट्ठे शुरू किया है और ऐसा नहीं हो सकता कि हम बीच रास्ते में अपने इत्तेहादियों को छोड़ें या इत्तेहादी की सपोर्ट जो है उससे कहें कि जी हमें वो सपोर्ट दरकार नहीं है क्योंकि हमारे पास नंबर्स पूरे हो गए हैं। दे मीन अ लॉट टू अस एंड वी रियली वैल्यू देयर सपोर्ट टू दिस गवर्नमेंट एज ए कोएलिशन पार्टनर। तो बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं है, हम पीपल्स पार्टी के साथ हैं, पीपल्स पार्टी हमारी इत्तेहादी है और ये 5 साल का जो सफ़र है, हमारा जो मैंडेट है, इसको हम साथ ही इंशाल्लाह चलाएंगे। शफीउल्लाह जान साहब, आप लोगों को कहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ये ख़तरा है कि अब कहीं आपके नंबर जिस तरह कम हो रहे हैं, कहीं पीपल्स पार्टी अपोजिशन में बैठ के मेन अपोजिशन जमात ना बन जाए, लीडर ऑफ द अपोजिशन का रोल ना संभाल ले? देखिए, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, ये डंडे के जोर पे इकट्ठे हुए हैं। ये दोनों पार्टियां जो हैं ये अपनी मफादात इस वक्त पार्लियामेंट में अपने मफादात को देख के तरमीम कर रहे हैं। इन बेचारों के पास कोई इख्तियार ही नहीं है, इनको बना बनाया ड्राफ्ट आता है और ये दोनों पार्टियां उसको फर्माबरदार बच्चों की तरह उसको एक्सेप्ट करके पास करा देते हैं। जिस तरीके से इन्होंने पाकिस्तान की जमहूरियत को लीडर ऑफ द ऑपोजिशन से क्या ताल्लुक है? ये जो आप बात कर रहे हैं वो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का रोल ले लें, बैठ जाए वहां, तो वो फिर भी जी मैं आ रहा हूँ। लीडर ऑफ द पोजीशन को तो हमने महमूद खान अशरई साहब को साइन करके हमने जमा करा दी है स्पीकर के पास, लेकिन स्पीकर उसको नोटिफाई नहीं कर रहा। उस पर तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNS के साइंस हैं। इनको शायद ऊपर से कोई ऑर्डर आएगा, उसके बाद ये इम्प्लीमेंट होगा। तो इनके इख्तियार में कुछ भी नहीं है। ये 17 सीटों पे आए हुए लोग हैं, इन्होंने इलेक्शन को चुराया है गैर आईनी तरीके से। मेरे आप सवाल का जवाब नहीं दे रहे, आपको खतरा है कि नहीं है? वेरी क्विकली। हमें कोई खतरा नहीं है, ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, ना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। ये हमारे मुकाबले की नहीं है। बैरिस्टर साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे सर, या मैं सवाल पूछूं? काश मेरे भाई को थोड़ी सी ये बात पता होती है। एज कस्टोडियन ऑफ द हाउस स्पीकर साहब ने ये बात की है कि उमर अयूब साहब की जो पिटिशन है वो सुप्रीम कोर्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच से नीचे जो है दोबारा भेजी गई है, पेशावर हाई कोर्ट में अभी पेंडिंग है। अब तो इलेक्शन भी हो गया, वो टेक अप होने दें। ऐसा ना हो कि दोबारा से फिर जो आपको पता है कि तमाम तर मामला 6 महीने बाद भी काउंटिंग के बाद जो लोग हैं कम अज कम वो टेक अप तो होने दें। यही स्पीकर साहब ने बात की थी, गुजारिश की थी। उन्होंने कहा था कि जब तक इलेक्शन नहीं होता, जब तक पिटिशन पेंडिंग है, जब तक फाइनल इस पे एक ऑर्डर नहीं आ जाता, मैं किस तरह प्रोसीड करूं? इलेक्शन हो गया, नोटिफिकेशन कब करेंगे? मैं आपसे यही गुजारिश कर रहा हूं, यही कंटेंशन आपकी पार्टी के मेंबरान जो हैं इलेक्शन कब हो, आप नोटिफिकेशन कब कर रहे हैं? उसमें मैं गुजारिश कर रहा हूं। मैंने तो नहीं करनी सर, अगर मैं नहीं करनी होती तो मैं कल कर देता। मैंने करनी होती तो मैं बिल्कुल स्पीकर का इख्तियार है, वो भी कहते हैं कि हुकूमत ले ले। स्पीकर का इख्तियार हुकूमत ले लेती है। यही तो बात है ना। अच्छा चले ओके जी, लेट्स मूव ऑन। आई नीड टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक है नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक। विल बी बैक। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब से और शफीउल्लाह जान साहब से। बैरिस्टर साहब, ये आपसे सवाल पूछ रही हूँ, इवन दो पिछले दिनों में सर चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा इस्लामाबाद में थे, उन्होंने कोई सहाफ़ी नहीं छोड़ा जिससे उन्होंने मुलाकात नहीं की। और उसका जो सर ऑप्टिक्स एक तरफ PTI के लिए तो अच्छे बने, बट दूसरी तरफ अब लोग ये सवाल उठा रहे हैं या फिर से ये इशू हाईलाइट हो गया कि आपकी पार्टी के तो ना वज़राए आज़म मिलते हैं सहाफ़ियों को और ना वज़ीर आला। आपने देखा कि हाल ही में इवन के
मार्का हक बनियान मरसूस के बाद भी एक मुलाकात हुई थी, उससे पहले भी मुलाकात हुई थी। नहीं सर, मेरे जैसे साथियों को आप नहीं बुलाते फिर? नहीं, ये मेरे पास तो लिस्ट नहीं होती, ये काम है वफाकी वज़ीर इत्तलात का, और उनकी गाय बगाए हर सहाफ़ी से मुलाकात खुद होती है, वो ज़ाती तौर पे राब्ते में रहते हैं तमाम तर सहाफ़ियों के साथ। Well, I can certainly relay this to him that he ought to meet you and he ought to get in touch with you, because obviously सहाफ़ी सब जो हैं वो इंतहाई काबिल एहतराम हैं, whether senior, whether budding, whether आपको नहीं लगता कि ये जो पिछले 2 दिनों में जो कुछ हुआ इस्लामाबाद में, कोई उसकी वजह से आपकी हुकूमत को भी सोचने की ज़रूरत है? या मिलना चाहिए, बिल्कुल मिलना चाहिए, बिल्कुल मिलना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि सहाफ़ियों से बिल्कुल मुलाकात गाय बगाए होती रहती है, सूबाई वज़रा की भी और इसी तरह वफाकी वज़रा की भी होती रहती है। एंड वी एंगेज, वी कॉन्स्टेंटली एंगेज, और होनी चाहिए एंगेजमेंट। बिल्कुल ठीक। और सर वेरी क्विकली, शफीउल्लाह जान साहब हमारे साथ नहीं है, आखिरी सवाल ये बताइएगा सर कि आप लोग अगर इतनी मतलब कि आपकी जिसको कहते हैं डिसाइसिव विक्ट्री हुई है इन बाई इलेक्शंस में, तो क्यों आपके वुज़रा अभी भी ये बात कर रहे हैं कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज को इकट्ठे बैठना चाहिए? राना सनाउल्लाह साहब ने इलेक्शन दिन पे ये बात की, उसके अलावा तारड़ साहब ने भी गालिबन की, आप लोग अब क्यों बात करना चाह रहे हैं पीटीआई से? देखें, जो सिग्नलिंग हुई है सीएम केपीके की तरफ से, मैं समझता हूँ कि उनके जो लहजा है, जो टोन टेनर है, उस पर बेहतरी आई है। एंड वी फर्मली बिलीव कि बातचीत से ही आगे बढ़ा जा सकता है। इसलिए मैं समझता हूँ कि थोड़ी सी हमारी तरफ से भी इस बात पे जोर दिया जा रहा है कि मामलात जो हैं वो बैठ के ही हल तलब होंगे, और आपको कभी ना कभी कहीं ना कहीं तो बैठना पड़ेगा। सो इट्स बेटर सूनर देन लेटर। और शायद इंट्रोस्पेक्शन हो गई हो टू सर्टेन एक्सटेंट सीएम केपी को, और अब हो सकता है कि वो आगे जाके अपने बानी से भी बात करें, और मिल बैठ के ही ये जो मिसाक पाकिस्तान के लिए हमने बात करनी है, या पाकिस्तान को इस्तेकाम देने के लिए, मिसाक मईशत के लिए जो आगे मामला चलाना है, इसके लिए हमें बैठना ज़रूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो आज पेशावर में एक दहशतगर्दी का हमला हुआ। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे एक अफसोसनाक खबर का। आज खैबर पख्तूनख्वा का जो दारुल हुकूमत है पेशावर, वहाँ दहशतगर्दों का एक और हमला हुआ। सुबह 8:10 पर जो फेडरल कंस्टेबलरी का हेड क्वार्टर है, उस पर दहशतगर्दों ने हमला किया। सीसीपीओ पेशावर ने बाद में बताया कि 3 खुदकश हमला आवर थे, उन्होंने हमला किया। एक जो खुदकुश हमला आवर था उसने मरकज़ी गेट पर अपने आप को उड़ाया, और 2 जो खुदकश हमला आवर थे वो हेड क्वार्टर्स में दाखिल हो गए। मगर उसके बाद ऑब्वियसली जो फेडरल कंस्टेबलरी के जवान थे, उन्होंने बहुत दलेरी से उनका मुकाबला किया। 3 फेडरल कंस्टेबलरी के एहलकार जो है वो भी शहीद हुए, मगर उसके बाद जो बाकी 2 दहशतगर्द थे उनको भी उन्होंने मार डाला। इब्तदाई जो रिपोर्ट अभी तक सामने आई है उसमें ये बताया जा रहा है कि 30 से 40 मीटर तक ही वो अंदर गए और जब उनको मार दिया गया। उसके बाद जो चीफ मिनिस्टर हैं खैबर पख्तूनख्वा के सुहेल आफरीदी साहब, उन्होंने भी इस हमले की मजम्मत की। उन्होंने कहा बहुत अफसोसनाक है ये बात, और पाकिस्तान का जो भी अमन ख़राब करेगा वो हमारे और पाकिस्तान के दुश्मन हैं। उन्होंने कहा कि उनको यकीन है कि पुलिस इस दहशतगर्दी का मुकाबला करेगी। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद नानुल्लाह टीपू महसूद साहब, डायरेक्टर खुरासान डायरी, और हमें ज्वाइन किया हसन खान साहब ने, सीनियर सहाफ़ी हैं, इन सब इश्यूज़ पे बहुत गहरी नज़र रखते हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी टीपू साहब, अब ज़रा बीच में कभी कभी लगता है कि कुछ दहशतगर्दी के वाक़यात जो है वो कम हो रहे हैं, ख़बरें कम आती हैं, मगर फिर जब हमला होता है तो वो जिसको हम कहते हैं ना कि इट स्टैंड्स आउट। चाहे इस्लामाबाद का जिक्र करें, वाना का जिक्र करें, और जो आज का वाक़या है इसका भी। हाँ बिल्कुल, यानी और ये जो वाक़यात हैं जो बड़े तर्ज के हमले हैं, ये यानी आपके जनूबी खैबर पख्तूनख्वा या कबायली इलाके में नहीं हो रहे। जो 2 हमले हुए, एक आपका जो फेडरल कैपिटल है और एक आपका सूबाई जो कैपिटल है, वहाँ पे इस तरह के हमले और बड़े तर्ज के हमले, खुदकुश हमले हुए। आज का हमला भी यानी, और ये हमले यानी मेरे लिए एक्सपेक्टेड, ये मज़ीद भी वो हो सकते हैं, मुल्क के किसी शहर में भी हो सकते हैं और किसी वक्त भी हो सकते हैं। जो कमी आई थी, तो मेरी जो अपनी अंडरस्टैंडिंग है कि बीच में जो मामला दोहा में या इस्तांबुल में जो मुज़ाकरात एक सिलसिला था, तो और उसका अभी भी यानी है, यानी आज भी ईरानियन कोई सीनियर डेलीगेशन जो है, बल्कि उनके जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र है उनके हवाले से रिपोर्ट्स थी कि वो पाकिस्तान आ रहे हैं।
ٹرکش جو ڈیلیگیشن ہے ان کے حوالے سے بھی ہے, اور سعودی کا بھی کل ایک ذکر آ رہا تھا کہ ہو سکتا ہے ان کی طرف سے بھی پارٹیسپیشن ہو پاک افغان جو ٹینشن میں جو مذاکرات سلسلہ ہوگا. استنبول میں ہی ہوگا یا کہیں اور؟ نہیں, میرے خیال میں یہاں پہ ابھی پاکستان آ رہے ہیں. پاکستان میں, اچھا, میڈیشن کے لیے میڈیشن کے لیے, اور یہاں سے ہو سکتا ہے وہ کابل بھی چلے جائیں افغان طالبان سے وہاں پہ بات کرنے کے لیے. تو اس کی وجہ سے یعنی ایک تو دو چیزیں ہم نے ٹرینڈ جو تھے یعنی دیکھے تھے, ایک تو یہ کہ حملوں میں کمی آئی تھی, دوسرا یہ کہ جو TTP وغیرہ جو بڑے گروپ ہیں پاکستانی طالبان کے, انہوں نے اپنا جو نام ہے جو رسپانسبلٹی کلیم کرتے ہیں حملے کے, وہ کلیم کرنا انہوں نے چھوڑ دیا تھا, اور کوئی نئے طرز کے جو گروپس ہیں ان کو اناؤنس کیا تھا اور وہ حملے کلیم کر رہے تھے. لیکن یہاں پہ جو ہیں ہمارے سیکیورٹی جو میجرز ہیں اس پہ بھی یعنی ابھی تک یعنی 20 سال سے تو پچھلا ہم نے وہ یہ پوری جو دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی, اور ابھی بھی جو 4 سال سے ہم لڑ رہے ہیں, تو اس میں ابھی تک فلاز ہیں اپنی جگہ. اور دوسرا یہ کہ ویل کم ٹو دیٹ پوائنٹ ان بٹ, اگر مجھے آپ اجازت دیں اس سے پہلے میں حسن خان صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کر لوں. حسن صاحب, آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں سر پشاور میں حملہ, فرنٹیئر کنسٹیبلری پہ حملہ, غالباً جو اس سے پہلے پولیس لائنز میں مسجد پہ حملہ ہوا تھا, اس کے بعد شاید یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ پشاور میں یہ اس لیول کا یا اس حملے سے ہم اس کا موازنہ کریں گے؟ شکریہ عارفہ. میرے خیال میں یہ جو حملہ ہوا ہے فرنٹیئر کانسٹیبلری کے ہیڈ کوارٹر پہ, یہ ایک ریاست کے آئی کان پہ حملہ ہوا ہے, اور یہ اس پہ دوسرا حملہ ہے. اس سے پہلے یہاں پہ FC کمانڈنٹ تھے صفت غیور صاحب, وہ شہید ہو گئے تھے. اور جس طرح آپ نے کہا کہ 2023 مارچ 2023 میں پشاور ماسک پہ جو حملہ ہوا, مسجد پہ جو حملہ ہوا, یہ اگر یہ تو ہمارے میرے خیال میں ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ جو سیکیورٹی رسپانس وہ اتنا کوئک تھا کہ یہ آگے نہ بڑھے. اگر یہ آگے بڑھتے تو میرے خیال میں بہت زیادہ نقصان ہوتا. یہ حملہ ہوا ہے تقریباً 8:18 پہ, لیکن 8:18 کے بعد اگر ہم دیکھیں, ہمیں جو خبر آئی ہے, پہلی خبر ٹیکر یہی ہے, اس کے بعد ہمیں 2 گھنٹے بعد 10 بجے جو ہے نا کہ یہ مطلب ہے کہ کلیئر ہو گیا ہے. اور اس کے بعد ایز یوزول جس طرح آپ نے کہا مذمتی بیانات کا آنا شروع ہو گئے, اس طرح تیار اسٹیٹمنٹ پڑے ہوتے ہیں وزیر اعظم کا, وزیر اعلیٰ کا, صدر صاحب کا, اور پھر ہم نے میرے خیال میں آگے مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا ہے کہ آگے کیا ہوگا. آگے ایک اور حملے کی انتظار ہوگی. یہی آپ والی بات کر رہے تھے جو اس وقت میں نے آپ سے کہا کہ حسن صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ آگے کچھ نظر نہیں آ رہا. ایسے لگ رہا ہے کہ جب ہم صرف بیٹھے ہوئے اگلے حملے کا انتظار کریں. کیا وجہ ہے؟ ہم مطلب کہ بیسک, معاف کریے گا, سوری آپ بولنے لگے تھے, میں نے آپ کو کاٹ دیا, کہ آپ دونوں کی باتوں سے ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس پرو ایکٹیو پالیسی نہیں ہے. یعنی اس میں ایک چیز ہے کہ ماضی قریب میں جو ہم نے چیزیں دیکھی تھی کہ یہاں پہ پاکستان میں جو بھی بڑے طرز کا حملہ ہوتا تھا تو پاکستان نے رسپونڈ دیتا تھا اکراس دی بارڈر افغانستان میں, بلکہ کابل جو ہے اس کو بھی پاکستان نے ٹارگیٹ کیا تھا, کندہار کو بھی, پکتیکا اور خوست کو بھی. ابھی بھی یعنی جو وانا کا حملہ ہوا تھا کیڈٹ کالج پہ, اور اسلام آباد کا حملہ, تو ایسی کچھ اطلاعات تھی کہ ہو سکتا ہے پاکستان دوبارہ رسپونڈ کریں. لیکن وہ جو پروسیس چل رہا ہے جو میڈیٹرز ہیں, جس کا آپ نے ابھی ذکر کیا, ایگزیکٹلی ان کی طرف سے یعنی پاکستان کو میری یہ اطلاعات ہے, کہا گیا کہ یعنی اس دفعہ آپ نہ کریں, یہ جو پروسیس ہے اس کو چلنے دیں, اور یہ ٹیک اپ کریں گے افغانستان کے جو ہیں وہاں پہ گورنمنٹ, کیونکہ پاکستان نے الزام لگایا تھا کہ یہ جو حملہ آور تھے یہ افغان نیشنل تھے. ہم پیک اپ کریں گے نہیں, اس کو یعنی اس کے ساتھ ٹیک اپ کریں گے اس ایشو کو وہاں پہ بھی, لیکن آپ رسپونڈ نہ کریں افغانستان پہ حملے کے نتیجے میں. تو یہ اس طرح کی یعنی وہ ہو رہی ہے. لیکن حسن خان صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ اب یہ جو میں نے بات کی کہ 20 سال سے یہ جنگ لڑ رہے ہیں, تو یہاں پہ انٹرنل جو سیکیورٹی ہے ان میں ابھی بھی یعنی ان کے ہے معاملات ہیں, خراب ہیں, ہم کہہ سکتے ہیں کمزوریاں ہیں یا بہتری کی ضرورت ہے. بہتری کی ضرورت ہے. اور دوسرا یہ کہ یہ جو انسرجنسی یا ملیٹنسی اس کو لڑنے کے لیے صرف یہ نہیں کہ یوز آف فورس پہ آپ ریلائی کریں, اس کے ساتھ باقی چیزیں ہیں یعنی وہ ان کو فیڈ کرتی ہیں. جس طرح وہاں پہ گورننس کے جو معاملات ہیں, یعنی 2 آپ کے صوبے ہیں جہاں پہ گورننس کے شدید مسائل ہیں, وہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان, اور وہیں پہ یہ جو ملیٹنسی ہے وہ بھی یعنی گرو کر رہی ہے. اور دوسرا یہ کہ پولیٹیکل ریپرزنٹیشن کی بھی بات آ جاتی ہے. اب فاٹا کے حوالے سے یعنی مرجر
ڈیزاسٹر کے وقت ان کے ساتھ جو کمٹمنٹ ہوئی تھی یعنی فنڈز کی ایلوکیشن وغیرہ, وہ کل ایک بہت سینئر جو بیوروکریٹ ہیں خیبر پختونخوا کے, ان سے میری بات ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ وہ پیسے ابھی تک نہیں مل رہے, اور اب یعنی سالانہ ان کو ملنے تھے 100 ارب کے آس پاس ملنے تھے, وہ ابھی تک نہیں مل رہے. تو یہ چیزیں جو ہیں ان پہ بھی کام کرنے کی شدید ضرورت ہے. اس پہ کام نہیں ہوگا تو مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں بیسکلی, سر معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, کہ آپ کے خیال میں جب تک فاٹا کے حوالے سے جو فنڈنگ کا ایشو ہے اس کو پرائیورٹی بیسس پہ ایگزیکٹلی وہ بہت ضروری ہے, اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. تو اس سے سر مجھے یہ بتائیں کہ اس سے obviously یہ آپ بات پہلے بھی کرتے رہے, بٹ اس سے کیا فرق پڑے گا دہشت گردی کے مسئلے؟ یعنی وہ ایک فیکٹر ہے. میں جو گورننس کی بات کر رہا ہوں کہ وہاں پہ یعنی ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز ہوں, وہاں پہ لوگوں کو امپلائمنٹ ملے گی, ڈیولپمنٹ ہوگی, اسکول کالجز. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے معاشی صورتحال بہتر کریں. ایگزیکٹلی وہ چیزیں ہوں گی, تو پھر ان کے لیے ریکروٹمنٹ کی مد میں یعنی وہ ہوگا, یعنی وہ جو ملیٹنٹ گروپس ہیں پروپیگنڈا کی مد میں یعنی مشکلات کا سامنا کرنا ہوگا. ابھی تو یہ کہ فرٹائل گراؤنڈ ہے, وہ جیسے چاہے لوگوں کے ذہن کو پولوٹ کر کے وہ اپنی طرف کر سکتے ہیں. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کریں احسان اللہ ٹیپو محسود صاحب سے اور حسن خان صاحب سے. حسن صاحب, غالباً آپ نے ٹیپو صاحب کی بات سنی کہ ایک تو یہ کہ صرف کائنیٹک آپریشنز جو ہیں ان سے مسئلہ حل نہیں ہوگا, صرف افغانستان کو روکنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا, جو ہمارے اپنے گورننس کے ایشوز ہیں خاص طور پہ فاٹا کے حوالے سے, ان پہ بہت توجہ دینے کی ضرورت ہے. دیکھیں, میرے خیال میں یہ تو بنیادی مسئلہ ہے. دہشت گردی جو ہے یہ صرف سیکیورٹی کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ایک پولیٹیکل ایشو بھی ہے. اب عارف بھائی اس سے اندازہ لگائے کہ 2022 سے یہ سلسلہ شروع ہوا تھا, اور میں یہاں پہ ایک بات ایڈ کرنا چاہوں کہ ہماری جو پہلی انسرجنسی تھی جو 2002 سے شروع ہوئی تھی 2010 تک, اس وقت جو ہے 2010 میں 2000 جو ہے نا اٹیکس تک پہنچ چکے تھے, وہ تقریباً 8 سال میں. آج آپ دیکھیں صرف 3 سال میں جو ہے انسرجنسی کی لیول اس حد تک پہنچے جو 2010 میں تھی. مطلب اس سے بھی 2008 جو ہے نا اس 2025 میں 3 کوارٹرز ہے, اس میں جو ٹوٹل کیجوالٹی ہماری کاؤنٹ ہوئی ہے 2500 پلس ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت زیادہ اس وقت سیریس سچویشن ہے. لیکن آپ پولیٹیکل لیڈر کی سیریسنس کا اس سے اندازہ لگائے کہ اس دوران آپ نے کبھی پرائم منسٹر نے کتنے دورے کیے پشاور کے, وزیر داخلہ کتنی دفعہ گئے ہیں, وزیر دفاع صرف جنازوں کے لیے گئے ہیں. لیکن اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں, نہ اس پہ کبھی میٹنگ ہوئی ہے, نہ اس پہ کبھی پارلیمنٹ میں ڈسکشن ہوا ہے. ہم نے اس کو آؤٹ سورس کیا ہے کہ یہ ملٹری جانے اور دہشت گردی جانے, نمبر 1. دوسرا, ہم جو ہے نا جیسے کہ ہم نے انٹرنلی بہت سے جو ہے سٹیپس لیے ہیں, اور یہ مسئلہ صرف افغانستان میں ہوگا ڈیفینیٹلی, اور میرے خیال میں ہمیں توقع بھی نہیں رکھنی چاہیے کہ افغان طالبان اسی حوالے سے ہمارے ساتھ کوئی کوآپریٹ کریں گے. انٹرنلی ہم نے کیا کیا ہے, کیا ہم نے بارڈر کو سیکیور کیا ہے, کیا ہم نے پولیٹیکل کنسنسس جو اس مسئلے کو ایڈریس کرنے کے لیے ضروری ہے وہ ہم نے کریٹ کیا ہے, کیا ہم نے ایک کامن بیانیہ, کامن نیریٹو اس وقت جو ہے کیا ہم نے اس پہ کام کیا ہے. وی آر اے ڈیوائیڈڈ ہاؤس, کمپلیٹلی ڈیوائیڈڈ ہاؤس. اس وقت مرکز اور صوبے کے درمیان جو اختلافات ہے اس ایشو پہ, سیکیورٹی اداروں اور مقامی جو صوبے کے جو لیڈرشپ ہے یا جو حکومت ہے, ان اسی حوالے سے تو بہت سی چیزیں ہیں. یہ جو ٹیپو صاحب نے کہا یہ بالکل ٹھیک ہے. یہ تو آپ جو ہے وہ چیزیں ہیں جو ریاست کو ڈیفینیٹلی کرنی چاہیے بغیر دہشت گردی کے, بغیر, یہ تو نارمل چیزیں ہیں. میں جو کہتا ہوں کہ اس مسئلے کو اگر ایڈریس کرنا ہے تو ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے جو ٹوٹلی جو ہے اپنے آپ کو ڈیٹیچ کیا ہوا ہے اس مسئلے سے. جیسے کہ یہ مسئلہ جو ہے فوج اور پولیس کا مسئلہ, پولیس بھی لڑ رہی ہے بڑی جوان مردی کے ساتھ, فوج بھی لڑ رہی ہے, لیکن دوسری سائڈ پہ پولیٹیکل سائڈ پہ مجھے کوئی تحریک نظر نہیں آ رہی ہے, کوئی موومنٹ نظر نہیں آ رہی ہے. پرائم منسٹر صاحب ہر دوسرے دن جو ہے کسی اور ملک میں ہوتے ہیں, لیکن اس میں پورے 2022 سے لے کر آج تک اگر آپ ریسرچ کریں تو یہ ہارڈلی 2 یا 3 دفعہ گئے ہوں گے, اور اس میں بھی 70-90% یہ جنازوں کے لیے گئے ہیں. تو میرے خیال میں اگر یہ ہماری ایٹیچیوڈ ہے کہ وی کنٹین اٹ ایٹ خیبر پختونخوا, مجھے تو ایسا نظر آ رہا ہے کہ ہماری پالیسی ایسی ہے کہ یار اس کو کنٹین کرے خیبر پختونخوا میں تاکہ آگے کی طرف نہ بڑھے, ایک پاکٹ کریٹ کرے, اس پاکٹ میں جو ہے یہ آپریٹ کرتے جائیں گے اور ہم یہ فائر فائٹنگ یا شاخ تراشی کرتے جائیں گے. وی نیڈ
सीरियस अप्रोच, हमें एक होलिस्टिक स्ट्रेटजी पे काम करना होगा। उसके बाद अफगानिस्तान वाला मसला जो है मेरे ख्याल में वो बाद में आता है। पहले हमने इंटरनली क्या करना है उसको अगर हम गौर से देखें तो मेरे ख्याल में मुझे तो कुछ नजर नहीं आ रहा है। आप भी आरिफा इसी इस्लामाबाद में हैं, हाउ मेनी टाइम इस्लामाबाद का धमाका हुआ, कोर्ट्स पे अटैक हुआ, उसके बाद हमारी रिस्पांस मुजम्मती बयानात से बियॉन्ड किया था। बिल्कुल सही सर, कॉलेज वानापी हुआ, कैडेट कॉलेज वानापी हुआ। हमारे मानों का उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।